उर्दू दुनिया के नाजरीन, नई वीडियो में खुशामदीद। नाजरीन, पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के सरबराह मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के बयान के कुछ रोज बाद ही कलअदम तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान का सीनियर रहनुमा और साबिक तर्जुमान खालिद बल्ती उर्फ खालिद खरासानी अफगानिस्तान में कत्ल कर दिया गया। इंडिया के स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द सरहद पार बैठकर पाकिस्तानी फौज पर हमले कर रहे हैं, लेकिन अब पाक फौज की खटमल मार मुहिम शुरू। भारतीय मीडिया और लीडर्स की चीखें। ये बात सबके इल्म में है कि कलअदम जमात के साथ भारतीय गठजोड़ पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम कर रहा है, जिसके खिलाफ अब पाकिस्तान पूरी तैयारी से निमटने को खड़ा है। गुज़िश्ता हफ्ते मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा था कि टीटीपी के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है। मौजूदा अफगान हुकूमत की दरख्वास्त पर कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात का आगाज किया गया, लेकिन कुछ चीजें नाकाबिले कबूल थी। तंजीम गैर रियासती अंजर है जो पाकिस्तान में कोई बड़ा हमला नहीं कर सकती। कलअदम टीटीपी में अंदरूनी इख्तलाफात भी हैं, जबकि अफगान हुकूमत को कहा है कि अपनी सरजमीन को हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे। पाकिस्तानी तालिबान ने अफगानिस्तान में अपने साबिक तर्जुमान की हिलाकत की तस्दीक कर दी है। उन्होंने अपने साथी के कत्ल का बदला लेने का भी ऐलान किया है, लेकिन अब इनके इल्म में ये बात नहीं कि इनके साथ होने क्या वाला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे भरपूर गुजारिश है कि वीडियो के बारे में आपकी जो राय हो हमें कमेंट के जरिए आगाह जरूर किया करें। अगर आपने हमारा चैनल उर्दू दुनिया अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करें। टीटीपी का आखिरी वक्त शुरू, भारत की नींदें हराम हो गई, करोड़ों की इन्वेस्टमेंट बर्बाद। रिपोर्ट्स के मुताबिक तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कमांडर खरासानी की हलाकत सर पर कुल्हाड़ी के वार से हुई, जबकि मुख्तलिफ अखबारात का कहना है कि इसकी बोरी बंद लाश मिली और इसके सर में गोली मारकर इसे जहन्नुम वासिल किया गया। लेकिन पाक फौज के इस खुफिया मगर खतरनाक तरीन ऑपरेशन के बाद तालिबान की कमर टूटती हुई नजर आ रही है और वो चूहों की तरह छुपने पर मजबूर हो गए हैं। पाकिस्तान ने जब टीटीपी से मुज़ाकरात शुरू किए तो सवालात उठे कि पाकिस्तान ने हार मान ली। पाक फौज दुश्मन के आगे झुकने पर मजबूर, मगर बेजा तनकीद करने वाले इस बात से लाइल्म थे कि पाक फौज क्या कुछ कर सकती है और मुज़ाकरात के सब दरवाजे अब दहशतगर्दों पर बंद कर दिए गए हैं और इनका खात्मा करीब है। खरासानी की मौत की इतलात के फौरी बाद टीटीपी ने खबरों को ये कहकर झुटला दिया कि सीनियर लीडर जिंदा और बखैर आफियत है, मगर 2 दिन बाद ही कलअदम टीटीपी के हलकों में बौखलाहट दिखी जा रही है। कलअदम टीटीपी परेशान है कि कैसे इसके ठिकानों में घुसकर कार्रवाई हुई। इजराइल ने बताया है कि खरासानी के बाद दीगर अहम कमांडरों पर भी हमलों की इतलात है। खरासानी की हिलाकत के बाद टीटीपी खासी हैरान है। दीगर कमांडर डर के मारे अपने बिलों में जा छुपे हैं। याद रहे कि मोहम्मद खरासानी की बोरी बंद लाश बरामद हुई थी, जिसके बाद अफगान तालिबान के रहनुमाओं को देखा गया था। नाजरीन, खरासानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान का तर्जुमान था और इसका असल नाम खालिद बल्ती था। मोहम्मद खरासानी मीर इंशा में दहशतगर्दी का मरकज चला रहा था। ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब की कामयाबी के बाद वो अफगानिस्तान भाग गया था। वो शाहिदुल्लाह शाहिद के बाद कलअदम टीटीपी का तर्जुमान बना था। भारत की फंडिंग और असलाह की फरहमी के साथ वो मासूम अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले के प्लान बनाता था और टीटीपी के मुख्तलिफ धड़ों को मुत्तहिद करने में मसरूफ था और सरबराह मुफ्ती नूर वली महसूद के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ मजीद दहशतगर्दाना कार्रवाइयों की मनसूबाबंदी कर रहा था। इलावाज़े इस जलील शख्स ने हाल ही में पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ कार्रवाइयों का इशारा भी दिया था, मगर अब वो दूसरों के लिए इबरत का निशान बन चुका है। खरासानी की मौत से एक हफ्ता कबल ही प्रेस ब्रीफिंग में अस्करी तर्जुमान बाबर इफ्तिखार ने टीटीपी की बर्बादी का इशारा दिया था। इनका कहना था कि टीटीपी से सीज फायर खत्म हो चुका, हम तब तक लड़ते रहेंगे जब तक इस नासूर से छुटकारा हासिल न कर लें। सीज फायर मुआहिदा 9 दिसंबर को खत्म हो गया था। जहां तक मुज़ाकरात की बात है तो अभी मुअत्तल है और ऑपरेशन जारी है। ये कहना पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के सरबराह का, जिन्होंने इस बात की वजाहत भी कर दी थी कि मौजूदा अफगान हुकूमत की दरख्वास्त पर इन गैर रियासती अस्करियत पसंद अनासिर के साथ बातचीत करना एतमाद बढ़ाने की एक कोशिश थी। उन्होंने कहा था कि 15 अगस्त के बाद नई अबूरी अफगान हुकूमत के सामने पाकिस्तान की हुकूमत ने यह शर्त रखी थी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ अफगान जमीन इस्तेमाल नहीं करने दी जाएगी। तो अफगान हुकूमत की जानिब से इस तनाजुर में ये दरख्वास्त की गई और कहा गया कि वो इन्हें मुज़ाकरात की मेज़ पर लाएंगे और पाकिस्तान की शराइत मनवाई जाएंगी। इस हवाले से शराइत और ज़वाबित फिलहाल तय नहीं किए गए थे। बाबर इफ्तिखार ने बताया कि टीटीपी एक यकजा गिरोह नहीं है, इनके भी अंदरूनी इख्तलाफात हैं, इसलिए कुछ मसाइल पैदा हो गए। हमारी जानिब से कुछ ऐसी शराइत सामने रखी गई जिन पर समझौता नहीं किया जा सकता था।
اس لیے اس وقت سیز فائر نہیں ہے، ہم لڑ رہے ہیں، ہم ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، ہم ہر روز آپریشن کر رہے ہیں اور ہم ایسا تب تک کرتے رہیں گے جب تک ہم اس ناسور سے چھٹکارا حاصل نہ کر لیں۔ اس بات کا پاکستان کیش کرائے گا، جس کے نتیجے میں اب ناسور کا خاتمہ طے ہے۔ اس سے قبل وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کالعدم تحریک طالبان پاکستان میں شامل کچھ گروپوں سے مذاکرات کی تصدیق کی گئی تھی۔ ترک نشریاتی ادارے کو دیے گئے ان کی ریویو میں عمران خان کا کہنا تھا کہ ان کی حکومت کالعدم تحریک طالبان پاکستان میں شامل کچھ گروپوں سے بات چیت کر رہی ہے اور اگر وہ ہتھیار ڈال دیں تو انہیں معاف کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات چیت افغان طالبان کے تعاون سے افغانستان میں ہو رہی ہے، تاہم وہ اس بات چیت کی کامیابی کے بارے میں فی الحال کچھ نہیں کہہ سکتے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے تحریک طالبان پاکستان کو مشروط معافی دیے جانے کے بیان کے جواب میں کالعدم تحریک طالبان پاکستان کا کہنا ہے کہ معافی غلطی پر مانگی جاتی ہے اور ہم نے کبھی دشمن سے معافی نہیں مانگی۔ ناظرین، اب بات کریں گے پاک افغان بارڈر کی، تو میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا تھا کہ پاکستان اور افغانستان کی سرحد پر باڑ لگائے جانے کے حوالے سے حالیہ تنازع کے بارے میں کہا کہ پاکستان افغانستان سرحد پر باڑ لگانے میں پاکستانی شہداء کا خون شامل ہے، یہ نہ صرف مکمل ہوگی بلکہ قائم بھی رہے گی۔ اس باڑ کا مقصد لوگوں کو تقسیم کرنا نہیں، انہیں محفوظ بنانا ہے۔ یہ امن کی باڑ ہے، یہ مکمل ہوگی اور انشاءاللہ قائم رہے گی۔ مسلح افواج کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ بارڈر مینجمنٹ کے تحت پاک افغان سرحد پر باڑ لگانے کا کام تقریباً 94% مکمل ہو چکا ہے اور دونوں طرف بسنے والے لوگوں کی سیکیورٹی، آمد و رفت اور تجارت کو ریگولیٹ کرنے کے لیے یہ موجودہ وقت کی اشد ضرورت ہے۔ یاد رہے کہ افغانستان میں طالبان کے برسر اقتدار میں آنے کے بعد سوشل میڈیا پر مسلسل ایسی ویڈیوز گردش کرتی رہی ہیں جن میں سرحد پر سیکیورٹی کے لیے نصب خاردار تاروں کو اکھاڑتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ان ویڈیوز کے بعد افغان طالبان کی جانب سے ایسے بیان بھی سامنے آئے ہیں جن میں کہا گیا ہے کہ وہ اس سرحد جو ڈیورنٹ لائن کے نام سے جانی جاتی ہے کو تسلیم نہیں کرتے۔ تاہم بدھ کے روز افغان دفتر خارجہ کے ترجمان عبدالقہار بلخی نے کہا کہ طالبان حکومت مسائل کے حل کے لیے افہام و تفہیم، بات چیت اور پڑوسیوں سے اچھے تعلقات پر یقین رکھتی ہے، اس لیے اس مسئلے کا باڑ اکھاڑنے کے واقعات کو سفارتی طور پر حل کیا جائے گا۔ ڈی جی ISPR کا کہنا تھا کہ افواہوں، غلط فہمیوں اور سپوائلرز کا سدباب کرنے کے لیے مقامی طور پر پیش آنے والے اکا دکا واقعات باڑ کو نقصان پہنچانے کو بربادی اور مکمل احتیاط سے حل کرنا ہے تاکہ بنیادی مقصد یعنی امن کا حصول ممکن بنایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان دونوں اطراف حکومتی سطح پر اس حوالے سے مکمل اہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سن 2021 میں شمالی وزیرستان میں ایک اہم آپریشن کیا گیا جس کے نتیجے میں پاکستان افغانستان سرحد پر امن حال ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ ایک ایسا علاقہ تھا جہاں مشکل ترین موسمی حالات اور ناقابل رسائی علاقے تھے جو دہشت گردوں کو سرحد کی دونوں جانب نقل و حرکت کی سہولت میسر کرتے تھے اور اسی وجہ سے یہاں باڑ لگانے کا کام بھی مکمل نہیں ہو سکا تھا جو اب مکمل کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگست 2021 میں افغانستان سے غیر ملکی افواج کے اچانک انخلا اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی صورتحال کے براہ راست اثرات پاکستان کی سیکیورٹی پر پڑے اور مغربی سرحد کی مینجمنٹ کے تحت جو کام جاری ہے وہ معینہ مدت میں پایہ تکمیل کو پہنچیں گے۔ پاکستان افغانستان سرحد پر پاکستان کی طرف سے 1200 سے زائد پوسٹ ہیں جبکہ دوسری جانب صرف 337 پوسٹ ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سے دوسری پوسٹ کے درمیان 7 سے 8 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اس کے نتیجے میں دوسری جانب سے کسی بھی قسم کی تخریبی کارروائی کو چیک کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔